खुफिया रास्ते से जा रहे थे, उस रास्ते पर भी पीछा करते हुए एक शख्स आ ही गया, सुराका। और जब वो करीब आने लगा तो हज़रत अबू बकर ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बुरी नीयत से हमारे पीछे आ रहा है, ये शायद हमें तीरों से हमला करेगा और ज़ख्मी करके गिरफ्तार करके ले जाना चाहता है। चूँकि मक्का में इनाम का जो ये 100 ऊँट के इनाम का ऐलान जो हुआ है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ देखा और ज़मीन को हुक्म दिया कि ज़मीन सुराका को पकड़ ले। वो घोड़ा दौड़ाता ही आ रहा था कि उसके घोड़े के टाप समेत वो ज़मीन में धंस गया। और उसने जब ये देखा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान फैज़ तर्जुमान से निकले हुए कलमात का ज़मीन कैसे पैरवी कर रही है, उसने अपने तीर कमान फेंक दी और कहा, मुझे अमान दे दीजिए। और ये कहने लगा, आप शरीफ इब्ने शरीफ इब्ने शरीफ, करीम इब्ने करीम इब्ने करीम, आप करीम हैं, आपके बाप करीम, आपके दादा करीम हैं, करम करने वाले लोग, मुझे माफ़ कर दें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़मीन सुराका को छोड़ दे। ज़मीन खुल गई और वो फिर निकल पड़ा। इस तरह का वाक़या बाज़ रिवायत में है कि 3 मरतबा हुआ उसके साथ। 3 मरतबा हुज़ूर ने फरमाया ज़मीन पकड़ ले, 3 बार हुज़ूर ने फरमाया ज़मीन छोड़ दे। हर बार मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत कामिला है। बंदा गुनाह करता है, तौबा करता है, गुनाह करता है, तौबा करता है, गुनाह करता है, तौबा करता है। इसी को इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, डर था कि इसियां की सज़ा अब होगी या रोज़े जज़ा। हमको ये डर था कि हमारे गुनाहों की सज़ा यहाँ होने वाली है कि क़यामत के दिन होने वाली है। डर था कि इसियां की सज़ा अब होगी या रोज़े जज़ा, दी उनकी रहमत ने सदा, ये भी नहीं वो भी नहीं, माफ़ किया जाएगा। सुराका को माफ़ किया। हुजूर ने पूछा, है सुराका तू क्यों पीछे पड़ा है? 100 ऊँटों के लिए, 100 ऊँटों के लिए? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, वो दिन कैसा होगा जब ईरान के बादशाह किसरा के हाथों में पहने हुए कंगन वो तेरे हाथ में आ जाए। बादशाह के हाथ में जो कंगन हुआ करते थे वो सोने के कंगन होते, और पूरी दुनिया में वो कंगन किसी के पास नहीं होते, सिर्फ सुपर पावर किसरा के पास हुआ करते थे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, वो दिन क्या कैसा होगा, मैं तेरे हाथों में देख रहा हूँ कि वो किसरा बादशाह के कंगन तेरे हाथों में आने वाले। सुराका कहाँ, एक बदवी शख्स यानी देहात के रहने वाले या मक्का के करीब रहने वाले, वो ईमान लाया हुआ अभी नहीं है, और हुजूर बशारत दे रहे इतने दिनों बाद की, जबकि अभी पावर में वो किसरा है, ईरान की हुकूमत का गलबा है। उसने देखा जब नबी की बात ज़मीन मानती है तो शायद ये बात भी कंप्लीट होकर रहेगी। कहा कि मुझे ये लिख करके दे दे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास से अमान नामा सुराका ने लिखवा लिया और वापस चला गया। अभी ईमान लाए हुए नहीं थे जैसी रिवायत में। फिर रास्ते में मक्का में जो भी मिलता, मोहम्मद को देखा तो सुराका कहता, मैं हर जगह देख लिया, नहीं है कहीं नहीं। वापस मक्का में आकर वैसे ही रहने लगे। वो जंगे ताइफ या फतेह मक्का के दिन वो ईमान कबूल किए, उससे पहले भी वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सपोर्ट में रहे मक्का में जब तक थे। और जब हुजूर मक्का में दाखिल हुए थे 6 हिजरी के बाद, अपने पूरे ख़ानदान समेत हुजूर के हाथ पर इस्लाम कबूल किया था। ये हज़रत सुराका। अब ये बात हो गई तो उसके बाद दूसरा दिन था हिजरत का। रिवायात में है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये सफ़र जो है ये 9 दिन के आसपास का था। दूसरा दिन था मकाम क़दीद, एक जगह आती है जहाँ पर उम्मे माबद नाम की एक मशहूर और मारूफ खातून, जिसका असल नाम आतिका, ये खातून अरब में मशहूर थी कि जो भी सफ़र पर जाने आने वाले लोग होते हैं उनकी खूब मेहमान नवाजी करती। उसका घर बीच रास्ते में था, जो भी गुज़रता है मुसाफिर वहाँ से उसको कुछ ना कुछ खिलाती पिलाती। वो मेहमान नवाज खातून थी। लेकिन इत्तेफाक ऐसा कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र वहाँ से हो रहा था, आपने क़याम फरमाया, रुक गए। उस दिन उस खातून के घर में कोई चीज़ नहीं है जो इनको पेश कर सके। वो खातून घर के आंगन में बैठी हुई कहने लगी,
آج میرے ساتھ نہ جانے کیسا ہوا، اتنے حسین چہرے والے لوگ آئے اور میرے پاس کھلانے اور پلانے کی کوئی چیز نہیں رہ گئی۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک سوکھی بکری، کمزور بکری اس کے گھر کے باہر بندھی ہوئی تھی۔ حضور نے فرمایا، اگر تم کہو تو اس بکری کا دودھ دوہ لوں۔ اس خاتون نے کہا، اگر یہ دودھ دینے کے لائق ہوتی تو یہاں میرے گھر پہ بندھی نہیں رہتی، میرے شوہر اس کو بھی دوسری بکریوں کے ساتھ چرنے کے لیے لے جا چکے ہوتے۔ میرے شوہر ساری بکریوں کو لے گئے ہیں لیکن یہ ایک رہ گئی، اس کے تھنوں میں بھی دودھ نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اجازت دو تو میں دوہ لوں۔ اس خاتون نے کہا، تم اگر اپنے ہاتھوں سے دوہنا چاہتے ہو تو لے لو، اب قطرہ بھی نکل جائے تو یہ تمہارا نصیبہ ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس بکری کے پشت پر ہاتھ رکھتے ہیں اور بسم اللہ پڑھ کر کے اس کے تھن کو جیسی آپ نے ہاتھ لگایا، دودھ کا تھن بھر گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا دودھ دوہا کہ اس ام معبد کے گھر میں جتنے برتن تھے سب کے سب دودھ سے بھر گئے۔ جو کچھ بھی اس کے گھر میں رکھا ہوا تھا ایک ہی بکری کے دودھ سے بھر گیا سب۔ صدیق اکبر اور رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خوب شکم سیر ہو کر دودھ بھی پیے۔ وہ حیرت زدہ تھی ام معبد کے ایک بوڑھی بکری جس کے تھن سوکھ چکے، موت کا انتظار کر رہی بکری، اس میں اتنا دودھ آیا کہاں سے؟ اور اس کے بعد جب اس نے یہ معجزہ دیکھا تو اپنے گھر کو سجا دیا اور کہا کہ میرے گھر رک جائیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات وہاں رکے، اور حدیثوں میں جو ام معبد کے الفاظ ہیں وہ پڑھنے کو جی چاہتا ہے کہ ام معبد نے جو نقشہ کھینچا ہے نا حضور پاک کا، اچھے بڑے بڑے شاعروں نے یہ نقشہ نہیں کھینچا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دوسرے دن وہاں سے اٹھے اور پھر سفر پر چل پڑے۔ ام معبد کا جو شوہر ہے وہ آیا اور پوچھا، گھر میں ایک حسین سی خوشبو آتی ہے، کوئی آیا تھا؟ ام معبد کہتی، ہاں بہت ہی حسین چہرے والے آئے تھے۔ کون تھے؟ کیا نام تھا؟ ام معبد نے اپنے انداز سے نام خود ہی بنا لیا تھا، پوچھا نہیں تھا نام دونوں کا۔ کہنے لگی، ایک مبارک آیا تھا، مبارک آیا تھا، اس نے خود جو ہے حضور کا نام مبارک رکھ لیا۔ حضور ویسے بھی مبارک کہتے ہیں برکت والا۔ اپنے شوہر کو اب وہ نقشہ کھینچ کر کے جو بتاتی ہے، اس کے شوہر نے پوچھا وہ کون تھے، کیسے تھے؟ وہ کہتی ہیں، کیا بتاؤں، وہ جب سامنے ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ 14ویں کا چاند نکلا ہوا ہے، اور دور ہوں تو دیکھنے کا جی چاہنے لگے۔ اور پھر ایک ایک عضو کو نقشہ کھینچتے ہوئے کہا، بھویں ملی ہوئی کشادہ پیشانی، جب وہ چلتے تھے تو ایسا لگتا کہ ساری دنیا ان کے پیچھے ہے، ایک عظمت اور ایک وقار ہے، اور جب خاموش ہو جائیں تو سب پر ہیبت طاری ہو جائے، اور بولنے لگیں تو موتیاں جھڑنے لگیں، دل سننے کو چاہے۔ ہر چیز ادا کی، ایک نقش جو انہوں نے نکالا حضرت ام معبد نے۔ اس کے شوہر نے کہا، کاش میں گھر میں ہوتا اور ان سے ملاقات کرتا۔ زندگی میں ام معبد یہی دعا کرتی رہی کہ وہ مبارک سے پھر میری ایک بار ملاقات ہو جائے۔ اتفاق یہ بتایا جاتا ہے، ایک بار وہ بکریاں ہانکتی ہانکتی مدینے تک پہنچ گئی تھی، اور مدینے کے قریب ان کی بکریاں گم ہو گئی، مطلب گم ہو گئی، سب بکھر گئی۔ وہ ڈری ہوئی تھی کہ شہر میں بکریاں جب چلی جاتی ہیں تو ملتی نہیں ہیں، تو وہ پریشان شہر کے قریب، وہ بکریوں کو شہر میں نہیں لاتے بکریوں والے لوگ، اب شہر میں ادھر ادھر بکریاں بھاگنے لگی تو وہ خوف زدہ ہو گئی۔ شام کا وقت تھا، اسی وقت راستے میں حضرت ابوبکر صدیق جا رہے تھے۔ ام معبد نے دیکھا اور پہچان لیا، کہا، تم ہی وہ ہو جو سفر میں مبارک کے ساتھ آئے تھے؟ حضرت ابوبکر نے کہا، کون مبارک؟ کہا، تمہارا جو ساتھی جو سفر میں تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا، ہاں وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ام معبد ایمان لے آئیں، ان کے شوہر بھی ایمان لائے، ایک حسین یادگار تھی یہ۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سفر ہوا، صرف سراقہ ایک ہی پکڑنے نہیں آیا، آگے جانے کے بعد ایک برید اسلمی نام سے ایک شخص 70 سواروں کے ساتھ پہنچ گیا حضور کو گرفتار کرنے کے لیے۔ حضور کو گرفتار کرنے کے لیے 70 سواروں کے ساتھ آ گیا، اور جب وہ قریب آیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات نہیں کی۔ جب وہ قریب آیا تو آپ نے صرف نظریں ڈالی۔ اس نے پوچھا حضور سے، آپ کون ہیں؟
हुजूर ने सिर्फ इतना कहा, अना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल हूँ। एक जुमले की हैबत ऐसी तारी हुई कि बुरैदा असलमी 70 लोगों के साथ इस्लाम कबूल कर लिया। कोई और बात नहीं, हुजूर ने सिर्फ एक जुमला फरमाया था। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बाज़ औक़ात बड़ी मेहनत से दीन की तबलीग फरमाते रहे, कुछ लोग कबूल नहीं किए, और बाज़ वो लोग हैं जिनको सिर्फ एक जुमला कहा और वो इस्लाम में आ गए। ये अपने अपने नसीबे की बात है, अपने अपने ज़र्फ़ की बात है। जिसकी ज़मीन जैसी थी वैसे उनमें से फसलें निकल गईं। अब बुरैदा असलमी मदीना आने से पहले ही अर्ज़ ये करते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जा रहे हैं। अब इस सफ़र में अक्सर लोगों के दिमाग में ये रहता है कि सिर्फ हज़रत अबू बकर और हुजूर थे। नहीं, पहले से 4 लोग चल रहे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत अबू बकर के ग़ुलाम आमिर बिन फुहैरा और अब्दुल्ला बिन उरैक़ित, जो रास्ता बताने के लिए उजरत पर लिया हुआ था, गाइड जिसको कह सकते हैं, ये लोग साथ में थे। बुरैद असलमी जो थे वो फिर मदीने से करीब आए और वो भी साथ हो गए, एक बड़ा काफ़िला हुआ। अब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सफ़र ख़त्म होने को था, मदीना एंट्री हो रही थी, लेकिन उससे पहले मस्जिद कुबा जहाँ आज है, ये एक मदीने के बाहर की जगह है, तकरीबन मदीने से 5 किलोमीटर बाहर। वहाँ तक नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पहुँच रहे थे। उस वक्त की एक अजीब कैफियत है कि एक ग़ुलाम और एक आका की निस्बत क्या होती है। मदीने वाले तो रोज़ाना इंतज़ार कर रहे थे, जैसी उनको खबर हुई थी कि मेरे आका निकल चुके मक्का से और मदीने आ रहे हैं, रोज़ सुबह जाते सनियतुल वदा की घाटियों पर बैठकर इंतज़ार करते। सनियतुल वदा मदीने में एक ऊंचा टीला था, वहाँ पहुँचने के बाद जो भी आता है सब नज़र आ जाते थे। मदीने की तरफ जो भी आ रहे होते हैं वहाँ से नज़र आते थे, इसीलिए सनियतुल वदा को सब लोग जा कर के देखते थे कि आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, रोज़ाना इंतज़ार करते थे। और जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचने वाले थे मदीने तैयबा, वो दिन क्या था आपको मैं बताऊँ, पीर का दिन था और 12 रबीउल अव्वल शरीफ थी। हुजूर के मदीने में जाने का दिन भी यही है, पीर का दिन और 12 रबीउल अव्वल शरीफ का दिन है। जब हुजूर आने लगे तो सुनो, एक वफा शिआर ग़ुलाम हकीकी और जानिसार रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सच्चे जानशीन सिद्दीक़ अकबर ने क्या कहा, आका आप रुक जाएं, मदीने वाले काफ़ी दूर से देख रहे हैं। हुजूर के जलवे देखना चाहते थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की झलक देखना चाहते थे। जो सहाबा जाकर मक्का में ईमान लाए थे, उन्होंने मदीने में इतने कसीदे पढ़े थे कि हर आंख दीदार की मुश्ताक थी। हर कोई मदीने में हुजूर को देखने का मुश्ताक था, यहूदी भी, ईसाई भी और जितने मदीने वाले थे सब भी। अब जब करीब आए और मदीने की भीड़ लग रही थी इस्तकबाल के लिए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने अपना जुब्बा उतारा और एक ऊंचा झंडा जो था उसको, झंडा बुरैद असलमी झंडा लेकर चल रहे थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने क्या किया, अपना जुब्बा या अपना कपड़ा उठा करके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के ऊपर साया करने लगे। पूरा सफ़र तो ऐसे ही चले, मदीना जब आने लगा तो ये कपड़ा उठा करके हुजूर पर साया कर रहे थे। हुजूर ने पूछा, अबू बकर ये क्या कर रहे हो? तो हज़रत अबू बकर ने कहा, ये नए लोग हैं मेरे आका, मदीने में जो आपको देख रहे हैं, मैं इसलिए आपके ऊपर कपड़ा साया कर रहा हूँ ताकि उनको पता चले कि मैं ग़ुलाम हूँ और आप आका हैं। कहीं वो गलती में किसी और को ना समझ लें कि ये अल्लाह के रसूल हैं। हम आपकी अज़मत शान के लिए ये कपड़ा ताने हुए हैं ताकि लोगों को पता चल जाए कि हमारा आका तशरीफ़ ला रहा है। मेरे अजीज़ों, यही तो बात है कि हम फ़र्क करने के लिए कोई ना कोई चीज़ लाते हैं। मस्जिदों को आम तौर पर घरों की तरह क्यों नहीं बनाते, एक मीनार या एक गुंबद इसीलिए रखते हैं ताकि आम घरों से फ़र्क हो जाए। अल्लाह का घर और है, हमारा घर और है। हर चीज़ में उलमा को भी इसीलिए कहा गया है वो अपने अमामे, अपने लिबास अलग इसलिए रखें ताकि दुनिया ये जाने कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नायबों की जमात है, दीन के इल्म रखने वालों की है। फ़र्क रखने का हुक्म दिया गया और सिद्दीक़ अकबर ने यह साबित कर दिखाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड हर चीज़ को अज़मत के साथ पेश करना चाहिए, अज़मत के साथ पेश करना चाहिए ताकि दुनिया के दिलों में मेरे आका की अज़मत कायम रहे।
سفر یہاں تک ہوا. اب پھر مدینے والوں کا جو استقبال تھا وہ تو تاریخ میں رقم کرنے والا استقبال ہے. وہ ثنیۃ الوداع کی گھاٹیوں پر جیسی حضور پہنچ رہے تھے مدینے میں آوازیں گونجنے لگ گئی. بنو نجار ایک خاندان ہے مدینے کا، ان کی بچیاں انصار جتنے بھی قبیلوں میں تھے اوس اور خزرج کے سب اپنے اپنے گھروں سے نکل آئے تھے. عورتیں اپنے چھتوں پر تھیں اور سبوں نے جو ہے ترانہ مصطفیٰ جو گنگنایا تھا، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، وثنیۃ الوداع کی گھاٹیوں سے ہم پر 14ویں کا چاند طلوع ہو گیا ہے. یہ مدینے والے کہتے تھے ثنیۃ الوداع کی گھاٹیوں سے ہم پر 14ویں کا چاند طلوع ہو گیا ہے. اے لوگو، ہم پر اللہ کا شکر واجب ہو گیا کہ اللہ کی طرف بلانے والا رسول اب ہمارے درمیان آ رہا ہے. انہیں فخر تھا اس بات کا، فخر تھا. جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قریب آتے گئے، دف بجا بجا کر کے بچیاں یہ گنگناتی تھی. ایک عجیب سا سما تھا، ایک عجیب سا ماحول تھا. آج لوگ کڑتے ہیں اور جلتے ہیں، پوچھتے ہیں جلوس کہاں سے ہے. ہم یہی کہتے ہیں یہی تو مدینے والوں کا جلوس تھا جو میرے آقا کے استقبال کے لیے انہوں نے کیا تھا. اور اتفاق یہ ہے کہ انہوں نے بھی 12 ربیع الاول کو ہی جلوس کیا تھا. آج مدینے سے عقیدت رکھنے والے پوری دنیا کے سنی ان مدینے کی بچیوں کی اقتدا کرتے ہوئے، اگرچہ میرے آقا ہمارے شہر نہیں آ رہے ہیں لیکن تاریخ ہے اس دن حضور پاک کے عاشقوں کا جلوس نکلا تھا. آج ہم غلاموں کا بھی جلوس نکلتا ہے. اللہ کریم ہم سب کو سنی صحیح العقیدہ رکھے اور میرے آقا کے عاشقوں کی جماعت میں زندہ رکھے اور حضور پاک کے قدموں میں ہمیں موت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.